नौजवान ताजर मीर रजा कत्ल केस में नया मोड़। मकतूल मीर रजा की खबर कुशाई के दौरान मेडिकल बोर्ड को कत्ल के खदशात बढ़ गए। ज़राए के मुताबिक खबर कुशाई के दौरान लाश के मुआयने में कत्ल के खदशात में इजाफा हुआ। लाश देखने से कबल 60 से 65% खदशा था कि यह कत्ल है। खबर कुशाई के बाद लाश के मुआयने पर 90% यकीन से कहा जा सकता है मीर रजा को कत्ल किया गया। नौजवान ताजर की लाश बेहतर हालत में होने के बायस शवाहिद हासिल करने में मुश्किलात का सामना नहीं करना पड़ा। मेडिकल बोर्ड की हतमी रिपोर्ट चंद घंटों में तैयार कर ली जाएगी। रिपोर्ट मुकम्मल होने के बाद ही असल हक़ाइक़ सामने आ सकेंगे। कराची के नौजवान ताजर मीर रजा की खबर कुशाई। डॉक्टर्स की टीम ने मीर रजा के जिस्म से सैंपल हासिल कर लिए। मेडिकल बोर्ड के अरकान, मीर रजा के अहले खाना और वकील जुबरान नासिर मौजूद थे। वकील जुबरान नासिर ने कहा कि मीर रजा के वालिदैन कब्र कुशाई के अमल से मुत्तमिन हैं। उधर मीर रजा के घर से रवानगी से चंद घंटे कबल की ऑडियो भी सामने आ गई। मुबैना तौर पर 30 लाख रुपए तलब करने का इंकशाफ। रकम की वापसी के लिए 3 चेक्स देने की पेशकश। मीर रजा ने 1 माह में रकम वापस करने की यकीन दहानी भी करवाई। ऑडियो में रकम किस शख्स से तलब की गई, तफ्तीश जारी है। पाकिस्तान, सऊदी अरब, तुर्की के दरमियान मुश्तरका दिफाई मुआहदा तय पा गया। किसी एक पर हमला, तीनों ममालिक पर हमला तस्वुर होगा। मुश्तरका दिफाई सरबाही इजलास मक्का के कसरुल सफ़ा में हुआ। सऊदी वली-अहद मोहम्मद बिन सलमान, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और तुर्क सदर रजब तैयब एर्दोगान की मुआहदे पर दस्तखत। हर किस्म की जारियत के खिलाफ मुश्तरका दिफाई हिकमत अमली अपनाने का अज़्म। मुश्तरका दिफा, इलाक़ाई अमन और स्ट्रेटेजिक ताउन मज़ीद मजबूत बनाने पर इत्तफ़ाक़। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ सऊदी अरब का दौरा मुकम्मल करने के बाद वतन वापस पहुँच गए। एक अल्लाह, एक रसूल, एक कुरान, एक कलमा, एक किबला, एक पहचान। पाकिस्तान, सऊदी अरब, तुर्की के मक्का दिफाई मुआहदे की अहमियत उजागर करने के लिए खसूसी नगमा रिलीज। नगमे में पाकिस्तान, तुर्किया और सऊदी अरब के दरमियान गहरे तारीखी, मजहबी और दिफाई ताल्लुकात को नुमाया किया गया। पाकिस्तान के उभरते हुए सिफारती किरदार को भी काबिल तारीफ करार दिया गया। नगमे में तीनों ममालिक के बाहमी अखुवत और यकजहती के जज्बे की तर्जुमानी की गई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मदीना मुनव्वरा में रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाज़िरी। वज़ीर आज़म ने ज़ियारत ख़ास की सादत भी हासिल की। रियाज़ुल जन्ना में नवाफिल अदा किए। मुल्क व कौम की तरक्की और खुशहाली के लिए दुआ भी की। नायब वज़ीर आज़म इसाक डार, वज़ीर दिफ़ा ख्वाजा आसिफ, अताउल्लाह तारर, तारिक फ़ातिमी भी वज़ीर आज़म के हमरा थे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का दौरा सऊदी अरब मुकम्मल, वतन वापस रवाना। मदीना एयरपोर्ट पर गवर्नर मदीना शहजादा सलमान बिन सुल्तान बिन अब्दुल अजीज़ अल सऊद ने पाकिस्तानी वफ़द को अलविदा किया। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो ने मक्का दिफाई मुआहदे को तारीखी पेशरफ्त करार दे दिया। कहते हैं मक्का मुश्तरका दिफाई मुआहदा खित्ते और आलमी अमन के लिए एक तारीखी दस्तावेज है। मक्का मुश्तरका दिफाई मुआहदा सऊदी अरब, पाकिस्तान और तुर्किया के मुस्तहकम और महफूज मुस्तकबिल की ज़मानत है। मुआहदे से हमारी दिफाई सलाहियतें मज़ीद मजबूत होंगी। बिलावल भुट्टो जरदारी का मुआहदे को मुमकिन बनाने के लिए वज़ीर आज़म और फील्ड मार्शल के लिए सत्ताइश का पैगाम। OIC की सऊदी अरब, पाकिस्तान, तुर्की के मक्का दिफाई मुआहदे की हिमायत। इस्लामी ताउन तंजीम के सेक्रेटरी जनरल हुसैन इब्राहिम तहा ने मुआहदे को खुशाइन करार दिया। कहते हैं मुआहदा खित्ते और इस्लामी दुनिया में अमन और इस्तेहकाम के लिए कलीदी अहमियत का हामिल है। बहरीन का भी मुआहदे का खैर मकदम। मक्का दिफाई मुआहदे में भारत भी पाकिस्तान के मफादात के एतराफ़ पर मजबूर हो गया। भारतीय मीडिया ने पाक सऊदी तुर्किया दिफाई मुआहदे को पाकिस्तान के लिए अहम दिफाई मुआहदा करार दे दिया। इंडिया टुडे के मुताबिक दिफाई इंजमाम, मुश्तरका फौजी मशकें और टेक्नोलॉजी की मुंतकिली पाकिस्तान की दिफाई सलाहियत बढ़ा सकते हैं। इंटेलिजेंस शेयरिंग और मुश्तरका दिफाई पैदावार पाकिस्तान की जंगी तैयारी मज़ीद मजबूत कर सकती हैं। दिफाई मुआहदे से पाकिस्तान को तुर्किया के जदीद ड्रोन टेक्नोलॉजी और इलेक्ट्रॉनिक वॉरफेयर सलाहियतें हासिल करने में आसानी होगी। सऊदी अरब की माली मुआवनत और तुर्की की दिफाई टेक्नोलॉजी पाकिस्तान के अहम स्ट्रेटेजिक मफाद में है। तीनों ममालिक के दरमियान दिफाई ताउन का इदराक भारत के लिए चैलेंज बन चुका है।
امریکہ اور ایران کو مذاکرات کی میز پر لانے میں پاکستان کے کردار کا عالمی سطح پر ایک بار پھر اعتراف۔ ساؤتھ ایشین وائسز کا کہنا ہے کہ پاکستان نے ایسے وقت میں امریکہ اور ایران کے درمیان رابطہ قائم کروایا جب فریقین شدید کشیدگی اور باہمی تعاون کے مرحلے تک پہنچ چکے تھے۔ پاکستان کی جغرافیائی حیثیت کے ساتھ امریکہ ایران روابط نے اسے مؤثر ثالثی کے لیے منفرد مقام فراہم کیا۔ پاکستان کے پاس فریقین پر دباؤ ڈالنے کے بجائے رسائی، اعتماد اور بروقت سفارتکاری کی طاقت موجود تھی۔ ساؤتھ ایشین وائسز کے مطابق پاکستان نے وہ سفارتی کردار ادا کیا جو چین، فرانس، جرمنی، بھارت اور برطانیہ جیسی بڑی طاقتیں بھی نہیں کر سکیں۔ تھرڈ میجورٹی کے لیے صرف 6 ووٹوں کی ضرورت ہے۔ یہ 4 جو ہے ان کا اضافہ آپ نے 10 تاریخ کو کرنا ہے۔ 2/3 اکثریت سے آزاد کشمیر میں پاکستان مسلم لیگ نون حکومت بنائے گی۔ پاکستان میں حکومت مسلم لیگ نون کی موجود ہے اور یہ جو الٹی گنتی گننا چاہتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ یہ خود بھی سیدھے ہو جائیں گے، ان کی گنتی بھی سیدھی ہو جائے گی۔ پورا باغ جو ہے وہ اس حکومت میں شامل ہونا ہے۔ باغ کے 3 ممبر اس حکومت کا حصہ ہوں گے۔ الٹی گنتی گننے والے خود بھی سیدھے ہو جائیں گے، ان کی گنتی بھی سیدھی ہو جائے گی۔ وزیر اعظم کے مشیر رانا ثناءاللہ کا بلاول بھٹو زرداری کو جواب۔ باغ میں انتخابی جلسے سے خطاب میں کہا، آزاد کشمیر میں مسلم لیگ نون 2/3 اکثریت سے حکومت بنائے گی۔ 2 روز بعد باغ سے مزید شیر کامیاب ہو کر اسمبلی پہنچیں گے۔ کشمیری عوام نے میاں نواز شریف پر اعتماد کا اظہار کیا۔ مسلم لیگ نون عوامی خدمت کے پنجاب ماڈل کو آزاد کشمیر میں آگے بڑھائے گی۔ نواز شریف نے جو وعدے کیے وہ پورے کیے جائیں گے۔ رانا ثناءاللہ نے مزید کہا، کشمیر پاکستان کی شہرگ ہے، پاکستان اور کشمیر کا رشتہ لازوال ہے۔ بھارت پاکستانیوں اور کشمیریوں کے درمیان غلط فہمیاں پیدا کرنے کی سازش کر رہا ہے۔ بھارت کے عزائم کبھی کامیاب نہیں ہوں گے۔ پاکستان کشمیر ہے اور کشمیر پاکستان ہے۔ السلام علیکم کشمیر۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اپنے مستقبل کا ہر فیصلہ خود کریں، اپنے حق حاکمیت، حق ملکیت اور حق روزگار کے لیے 10 اگست کو تیر کے نشان پر مہر لگائیں اور پاکستان پیپلز پارٹی کو کامیاب کریں، کیونکہ ہمارا ماننا ہے کہ کشمیر کا فیصلہ صرف کشمیر کے عوام ہی کر سکتے ہیں۔ فیصلہ ضمیر کا، ووٹ بے نظیر کا۔ خاتون اول آصفہ بھٹو کا آزاد کشمیر انتخابات کے اگلے مرحلے کے حوالے سے ویڈیو پیغام۔ کہا، اگر آپ چاہتے ہیں کہ اپنے مستقبل کا فیصلہ خود کریں تو حق حاکمیت، حق ملکیت اور حق روزگار کے لیے 10 اگست کو پیپلز پارٹی کو ووٹ دیں۔ آزاد کشمیر انتخابات کے تیسرے مرحلے کی انتخابی مہم کا آج آخری روز۔ پونچھ ڈویژن کے ضلع باغ اور حویلی کوہٹا میں 4 حلقوں پر پولنگ 10 اگست کو ہوگی۔ دونوں اضلاع میں مجموعی طور پر 803 پولنگ اسٹیشنز قائم۔ LA 14 باغ 1 دھیر کوٹ میں سابق وزیر اعظم سردار عتیق احمد خان کا مقابلہ سردار ساجد اقبال سے ہوگا۔ LA 15 باغ 2 میں مشتاق احمد منہاس، ضیاء القمر، ڈاکٹر محمد خان اور سردار تنویر الیاس۔ وطن عزیز کے لیے جانیں نچھاور کرنے والے شہداء اور شجاعت اور بہادری کا مظاہرہ کرنے والے غازیوں کو سول ایوارڈز دینے کی منظوری۔ وزیر داخلہ محسن نقوی کی زیر صدارت گیلنٹری ایوارڈ سے متعلق خصوصی کمیٹی کا اجلاس۔ مختلف کیٹیگریز میں 78 افراد کے لیے سول اعزازات کی منظوری دی گئی۔ محسن نقوی نے کہا، وطن عزیز شہداء اور غازیوں کی لازوال قربانیوں کا احسان مند ہے۔ لاہور میں مونسون بادلوں کی دھواندار انٹری۔ کوٹ لکھپت، قائد اعظم انڈسٹریل ایریا، ٹاؤن شپ، پیکو روڈ، فیروز پور روڈ پر تیز بارش ہوئی۔ تاجپورہ، ڈیفینس، لکشمی چوک اور دیگر علاقوں میں بھی جل تھلے۔ نشیبی علاقوں میں پانی جمع۔ محکمہ موسمیات کی وقفے سے بارش کی پیشگوئی۔ اسلام آباد میں تیز ہواؤں کے ساتھ بارش، سڑکیں تالاب میں تبدیل، برساتی نالوں میں طغیانی۔ چترال، سوات، شانگلہ، بٹگرام، ایبٹ آباد، پشاور، مردان، سوابی میں بھی بادل برسیں گے۔ کشمیر، گلگت بلتستان میں بھی بارش کی پیشگوئی۔ کراچی کا مطلع برآلود، مضافاتی علاقوں میں بوندا باندی کا امکان ہے۔ پیٹرول 2 روپے 20 پیسے فی لیٹر سستا۔ پیٹرول کی نئی قیمت 327 روپے 62 پیسے ہو گئی۔
डीजल की कीमत में ₹1.50 फी लीटर कमी, नई कीमत ₹380.86 फी लीटर मुकर्रर। पेट्रोल और डीजल की नई कीमतें 10 अगस्त तक बरकरार रहेंगी। गुड्स ट्रांसपोर्टर्स की आज से मुल्कगीर हड़ताल की कॉल। वज़ीर मवासलात अब्दुल अलीम खान ने गुड्स ट्रांसपोर्टर्स को पीर को इस्लामाबाद बुला लिया। वफाकी वज़ीर से ऑल पाकिस्तान गुड्स ट्रांसपोर्ट का इत्तेहाद का वीडियो लिंक इजलास। अब्दुल अलीम खान की ट्रांसपोर्टर्स के जायज़ मुतालबात फौरी तस्लीम करने की यकीन दहानी। कहा मोटरवे पुलिस को 1 माह में करप्शन फ्री करेंगे। बदउनवानियों के मुर्तकिब एहलकारों की सिर्फ बरतरफी नहीं बल्कि पर्चे भी दर्ज होंगे। वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज की ज़ेरे सदारत इजलास। सुथरा पंजाब को सूबे भर में मज़ीद बेहतरी का हदफ। मार्केटों, बाज़ारों और कमर्शल एरियाज़ में यकसां तर्ज की डस्टबिन और गार्बेज बैग इस्तेमाल करने का हुक्म। सुबह 5 बजे मरकज़ी रोड्स की धुलाई और सफाई होगी। वज़ीर आला का सुथरा पंजाब वर्कर्स को हर माह की 5 तारीख तक अदायगी का हुक्म। कहा SOPs की खिलाफ वर्जी की सूरत में कॉन्ट्रैक्टर्स को जुर्माने से कबल 24 घंटे में बेहतरी लाने की मोहलत दी जाए।